this is Azran Riaz. I am here to discuss another topic, which is possibilism theory. So, without wasting more time, let's have a focus on the topic. पॉसिबिलिज़म जोग्राफ़ी के लिहाज से अगर देखा जाए तो क्या बनती है बात, इसके हवाले से थोड़ा इसको डिटेल में अब जानने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, सबसे पहले जो है इसमें बताया जा रहा है कि पॉसिबिलिज़म इन जोग्राफ़ी डेवलप्ड एज अ रिएक्शन टू एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म। ये जो थियरी दी गई है वो एक और थियरी इससे पहले दी गई थी, जिसको जो है एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म कहा जाता है। ठीक है, तो उस थियरी के रिएक्शन में जो है ये थियरी दी गई है, जिसको जो है अभी पॉसिबिलिज़म कहा जाता है। ठीक है, और उस थियरी में ये बताया जा रहा था कि इंसान जो है वो मुकम्मल तौर पर नेचर पर डिपेंड करता है। नेचर जिस तरीके से जो है इंसान को मेंटेन करती है, जिस तरीके से चलाती है, उसी तरीके से इंसान जो है वो चलता रहता है। मगर इस थियरी के लिहाज से जो है बिल्कुल ये बात उलट है। इसमें बताया जा रहा है कि इट प्रेजेंटेड मैन एज एन एक्टिव एजेंट इंस्टेड ऑफ पैसिव। उस पिछली थियरी में जो है इंसान को पैसिव बताया जा रहा था, मगर इस थियरी में जो है इंसान को एक्टिव एजेंट के तौर पर जो है पेश किया जा रहा है, यानी कि ये मैन किरदार अपना खुद से अदा कर सकता है। ठीक है, अच्छा, इस टॉपिक को जो है थोड़ा आगे बढ़ाते हुए ये जानते हैं कि ये टर्म जो है वो पॉसिबिलिज़म कब और कहाँ और किसने जो है दिया। द टर्म पॉसिबिलिज़म वाज गिवन बाय लुशियन फेब्रे and Vidal de la Bellacci is regarded as the father of French school and possibilism। तो पॉसिबिलिज़म का जो टर्म है वो लुशियन फेब्रे ने दिया, और वाइडल को जो है फ्रेंच स्कूल एंड पॉसिबिलिज़म थियरी का जो है फाउंडिंग फादर जो है माना जाता है। ठीक है, दैट्स वाई इट इज़ बिलीव्ड दैट इट इज़ एसोसिएटेड विथ फ्रेंच स्कूल ऑफ जोग्राफी। और इसी लिहाज से जो है इस अपना थियरी को और अपना वाइडल डी बालाची को जो है वो फ्रेंच स्कूल ऑफ जोग्राफ़ी का जो है वो उससे जो है रिलेट किया जाता है, एसोसिएट किया जाता है। ठीक है, अच्छा, फेब्रे ने जो है वो एक टर्म या एक अपना जो है कॉन्सेप्ट इन अल्फाज में दिया हुआ है, वो ये है कि द ट्रू एंड ओनली जोग्राफिकल प्रॉब्लम इज़ दैट ऑफ यूटिलाइजेशन ऑफ पॉसिबिलिटीज़। तो इसमें ये बताया जा रहा है कि जो जोग्राफिकल प्रॉब्लम्स हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने पॉसिबिलिटीज़ के यूटिलाइजेशन से ही हल किए जा सकते हैं, उसके अलावा उनका कोई हल नहीं है। ठीक है, देयर आर नो नेसेसिटीज़ बट एवरीवेयर पॉसिबिलिटीज़। तो इसमें ये बताया जा रहा है कि हर जगह पर जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ पॉसिबिलिटीज़ के ही मुताबिक जो है वो उसका सलूशन निकल सकता है, कोई जो है नेसेसिटी नहीं होती। ठीक है, तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि अगर हम नेचर की बात कर रहे हैं तो नेचर में जो है सिर्फ ऐसे मुमकिन नहीं है कि नेचर हमें जो है अपनी मर्ज़ी से चलाता रहे, और नेचर जो है खुद से जो है कोई भी एक सिस्टम बना दे और हम उसमें चलते रहें। तो ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। हम उस नेचर के अंदर जो मौजूद पॉसिबिलिटीज़ हैं उन पॉसिबिलिटीज़ को इस्तेमाल करते हुए अपने रास्ते जो है वो खुद से बना सकते हैं। ठीक है, तो फेब्रे के मुताबिक यानी कि हम जो है ख़ुद एक्टिव हैं, पैसिव नहीं हो सकते 100%। ठीक है, हाँ, ये ज़रूर है कि नेचर जो है वो कुछ ऐसी चीज़ें सामने लाती है, ऐसे हर्डल्स जो है सामने लाती है, मगर इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं निकलता कि हम जो है उन हर्डल्स को, उन प्रॉब्लम्स को जो है सॉल्व नहीं कर सकते और अपनी मर्ज़ी की जो है डायरेक्शन अख्तियार नहीं कर सकते। तो देयर इज़ पॉसिबिलिटी ऑफ डूइंग एनीथिंग। सो इसी पॉसिबिलिटी को जो है यहाँ पर पॉसिबिलिज़म के तौर पर पेश किया जा रहा है। अच्छा, उसके अलावा जो है जो फ़िलासफ़ी ऑफ पॉसिबिलिज़म इज़ द बिलीफ दैट इज़ नॉट जस्ट द प्रोडक्ट ऑफ देयर एनवायरनमेंट और जस्ट पैंस ऑफ नेचुरल एनवायरनमेंट। तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो नेचर इंसान को अपने तरीके से चला सकती है। ठीक है, तो या इंसान जो है नेचर को अपने तरीके से जो है वो तोड़ मरोड़ कर जो पेश कर सकता है। ये दोनों जो हैं एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड हैं, ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड हैं, तो ये एक दूसरे पर जो है वो इन्हिसार करते हैं। नेचर को जो है वो इंसान अपने तरीके से अपनी मर्ज़ी से जो है वो मॉडिफाई करता है, और नेचर जो है इंसान को अपने तरीके से जो है मॉडिफाई करती है, क्योंकि हर जगह पर जो है एक जैसी सूरत नहीं रह सकती। तो इस वजह से जो है ये फ़िलासफ़ी जो है पॉसिबिलिज़म की वो ये बता रही है कि नेचर इंसान को 100% मॉडिफाई नहीं कर सकती या अपने तरीके से नहीं चला सकती।
ٹھیک ہے. اچھا اسی سلسلے میں جو ہے بالاجی کا کہنا ہے کہ نیچر سیٹس لمٹس اینڈ آفرس پاسبلٹیز فار دا ہیومن سیٹلمنٹ. وہی بات جو اپنا جو ہے لیوشن نے کہی کہ ہر جگہ پر جو ہے وہ پاسبلٹی ہے، اور نیچر جو ہے اپنے طریقے سے بہت ساری لمٹس جو ہیں وہ اپنا سامنے لاتی ہے، مگر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنی کہیں پر بھی سیٹلمنٹ نہیں کر سکتا یا سیٹلمنٹ نہیں بنا سکتا. وہ اسی نیچر کو جو ہے وہ موڈیفائی کر کے اپنی سیٹلمنٹ بنا سکتا ہے. بٹ دا وے مین ریئیکٹس اور ایڈجسٹ ٹو دیز کنڈیشنز ڈپینڈس آن ہز اون ٹریڈیشنل وے آف لائف. مگر وہ جو تقریب کاریاں کرتا ہے یا پھر جو ہے اس نیچر کی جو سامنے لائی ہوئی لمٹ کو جو ہے وہ اپنے وے آف لائف جو ہے اس یا ٹریڈیشنل وے سے جو ہے اس کو ختم کرتا ہے یا اس کو جو ہے اپنا راستے سے ہٹا دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا یہ کہنا جو ہے یعنی کہ ہر جگہ پر جو انسان کا رہن سہن ہے وہ ایک جیسا نہیں ہے. تو اسی طریقے سے جو ہے نیچر بھی جو ہے ہر جگہ پر ایک قسم کے پرابلمس اور ہرڈلس جو ہے سامنے نہیں لاتی. تو اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ انسان اپنے کلچر کے مطابق جو ہے ماحول کی جو لمٹس ہیں، ماحول کی جو سیٹ آف لمٹس ہیں، ان سیٹس کو جو ہے وہ اپنے طریقے سے اپنے ٹریڈیشنل ویز سے جو ہے وہ ٹکل آؤٹ کرتا ہے. اچھا تو اسی تھیوری کے جو ہیں کچھ سپورٹرس بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو ان سپورٹرس کو جو ہے تھوڑا دیکھ لیتے ہیں کہ کون سے سپورٹرس ہیں. آفٹر وائڈل جو ہے وائڈل کے جو اپنا یہ سارے جو اپنے اس کے بیان تھے یا اس کی پوری ایکسپلینیشن تھی اس تھیوری کے حوالے سے، اس تھیوری کو سننے کے بعد جو ہے جو سب سے پہلا سپورٹر تھا اس کا وہ تھا جین برانس. تو یہ جین برانس جو ہے وہ بہت زیادہ اس تھیوری کو سپورٹ کرتا تھا. اس کے علاوہ جو ہے ایک اور تھا جو کارل سور کے نام سے جو ہے جانا جاتا ہے، اور اس نے جو ہے اپنی ایک اور تھیوری دی تھی جو کہ تھی دا کلچرل لینڈسکیپ کے حوالے سے. تو اس نے یہ کہا تھا کہ جغرافرز کا جو کام ہوتا ہے وہ انویسٹیگیٹ کرنا ہوتا ہے یا سمجھنا ہوتا ہے نیچر کو، کہ نیچر جو ہے اس کس طریقے سے جو ہے وہ تبدیل ہو رہی ہے اور اس میں جو ہے کلچرل لینڈسکیپس جو ہیں وہ کس طرح ایڈ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. کلچرل لینڈسکیپس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نیچر کو توڑ مروڑ کر اس جگہ پر اپنے ذہن کے مطابق جو ہے وہ کون سی مین میڈ چیزیں جو ہے وہ لا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہوا دا کلچرل لینڈسکیپ. ٹھیک ہے. اچھا پاسبلسٹ جو ہوتے ہیں یعنی کہ اس تھیوری کے ماننے والے، ان کے مطابق جو ہے یہ نیچر صرف اور صرف ایک ایڈوائزر کے طور پر کام کرتی ہے، نتھنگ ایلس. اچھا اس تھیوری پر جو ہے تنقید بھی کی گئی، اور تنقید جو ہے وہ کس لحاظ سے کی گئی تھوڑا اس کو جان لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اٹ اوور اسٹیٹڈ دا رول آف کلچر اینڈ نیگلیکٹس دا امپورٹنس آف فزیکل انوائرمنٹ. اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کلچر کو جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹ کی گئی اور فزیکل انوائرمنٹ کو جو ہے وہ بالکل بھی اہمیت نہیں دی گئی اس میں، اس تھیوری میں. ٹھیک ہے. اٹ پروموٹس دا اینتھروپوسینٹرزم. اینتھروپوسینٹرزم یعنی کہ جو ہے یہ ہوتا ہے کہ صرف اور صرف انسان کا کردار جو ہے کسی جگہ پر بتایا جائے. ٹھیک ہے. تو جغرافی کے اندر جو ہے اینتھروپوسینٹرزم کو جو ہے وہ فروغ دیا گیا ہے، نہ کہ جو ہے جغرافی کے خود کے اس کانسیپٹ کو جو ایکچولی ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. تو یہ بھی تنقید سامنے آئی ہے. اچھا ایک اور آسٹریلیا کے ایک جغرافر ہیں جن کا نام ہے گرفت ٹریلر. تو انہوں نے جو ہے اپنا ایک کانسیپٹ دیا، اس میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ جغرافرز فنکشن از ناٹ دیٹ آف انٹرپریٹنگ نیچرس پلان. تو انہوں نے یہ کہا کہ جغرافر کا یہ ہرگز جو ہے وہ کام نہیں ہے کہ وہ جو نیچر کے پلانس ہیں ان کو جو ہے اپنا ایکسپلین کرتا پھرے، ان کے بارے میں جو ہے ڈسکرپشن دیتا پھرے یا ان پر جو ہے یہ تھیوریز بناتا پھرے. بلکہ جو ہے جغرافر کا یہ کام ہے کہ وہ کلچر کو سمجھے، اپنا فزیکل انوائرمنٹ کو سمجھے اور اس کے بارے میں جو ہے معلومات دے، نتھنگ ایلس. ٹھیک ہے. تو یہ تھی آج کی تھیوری جس کو جو ہے ہم نے مکمل کیا، اور انشاءاللہ جو ہے باقی کچھ اور بھی تھیوریز ہیں اس ہیومن جغرافی میں، انشاءاللہ وہ بھی ضرور پڑھیں گے.